बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बीपी न्यूज़ और मैं हूं अली रज़ा। नज़र डालेंगे सबसे पहले बीपी हेडलाइंस पे। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास, मुल्क की मजमूई इक़्तिसादी और सियासी सूरत हाल पर गौर किया गया। मुल्क में कोरोना वायरस की मौजूदा सूरत हाल भी इजलास में ज़ेर बहस आई। FATF और कश्मीर के हवाले से कानून साजी में मुआवनत, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में अपोजिशन जमातों का बालिग नजरी का मुजाहरा काबिल तहसीन है। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी की अपोजिशन रहनुमाओं को शुक्रिया के खतूत अरसाल। कहा, हुकूमत और अपोजिशन जमातों ने फिर साबित किया कि कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम सियासी जमातें एक ही मौक़िफ़ की हामिल हैं। कश्मीर समेत अहम कौमी मामलात पर अपोजिशन की तजावीज़ को अहमियत देते रहेंगे। अक़लियती बरादरी के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ मौजूदा हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। आइन पाकिस्तान अक़लियती बरादरी के हकूक़ की ज़मानत देता है। स्पीकर कौमी असम्बली का अक़लियतों के कौमी दिन पर पैगाम। कहा, कायद-ए-आज़म ने पहली कानून साज असम्बली से खिताब में तमाम मज़ाहिब को मसावी हकूक़ देने की बात कही। मौजूदा हुकूमत अक़लियती बरादरी की मजहबी आज़ादी पर यकीन रखती है। जश्न आज़ादी की खुशियाँ दोबाला करने के लिए PIA की जानिब से जश्न आज़ादी पैकेज का ऐलान। यौम आज़ादी की छुट्टियों में अंदरून मुल्क सियाहत को फ़रोग़ देने के लिए ख़ुसूसी परवाज़ें और रियायती पैकेज दिए जाएंगे। इस्लामाबाद, लाहौर और कराची के मबैन परवाज़ों पर किरायों में 14% तक रियायत। सामान की हैरान कुन हद 73 किलो तक कर दी गई। गिलगित और स्कर्दू के लिए भी ख़ुसूसी इजाफ़ी परवाज़ें चलाई जाएंगी। कौमी एहतसाब ब्यूरो लाहौर में मरियम नवाज की गैर कानूनी अराज़ी केस में पेशगी। नून लीग कारकुनों और पुलिस में तसादुम भगदड़ के बायस पेशी मनसूख कर दी गई। नैब इलामी के मुताबिक नैब के 20 साला दौर में पहली मरतबा एक आइनी और कौमी इदारे के साथ इस नौयत का बर्ताव रवा रखा गया। नून लीग के अहदेदारों और दीगर शरपसंद अनासर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। किसी महज़ब सियासी सिस्टम में झूठ और जालसाजी में मुलविस शख्सियात को हीरो बनाकर पेश नहीं किया जाता। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए सियासी अबलाग डॉक्टर शहबाज गिल का ट्वीट। कहा, हमारे मुआशरे में सच और झूठ का कोई फ़र्क नहीं रह गया। ऐसे रवैये एहतसाब का मुँह चढ़ाते हैं। जलसे जुलूसों के जोर पर शरीफ खानदान और लीगी कायदीन एहतसाब से नहीं बच सकते। बेगम सफदराबान इन जुलूसों के साथ नैब हाजिरी 900 चूहे खा के बिली हज को चली के मुतरादिफ है। वज़ीर इत्तलात पंजाब फ़याज़ुल हसन चौहान का मरियम नवाज की नैब पेशी पर वीडियो बयान। कहा, बेगम सफदराबान का दावा था कि उनकी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं। आज सैकड़ों किनाल अराज़ी की रजिस्ट्रियाँ और मलकियती कागजात उनका मुँह चढ़ा रहे हैं। कोरोना वायरस की वबा अभी भी मुल्क से ख़त्म नहीं हुई। मरीज को शिकस्त देने के लिए एहतियात लाजमी है। हुकूमती पॉलिसियों पर अमल दरामद से मुतल्लिक ताउन पर अवाम का शुक्रिया अदा करते हैं। वफाकी वज़ीर असद उमर की नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, कामयाब स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी के बाद अब माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन होगा। पूरे ब्लॉक या घर को लॉकडाउन किया जाएगा। मुल्क भर में कोरोना वायरस का जोर टूटने लगा। अब तक 2,61,246 अफराद सेहतियाब। मुल्क में एक्टिव केसेस की तादाद 17,833 रह गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 531 नए केसेस रिपोर्ट, जबकि 15 अफराद जान से हार गए। दुनिया भर में कोरोना वायरस से अमवात की तादाद 7,38,000 से ज्यादा हो गई। 2 करोड़ से ज्यादा अफराद मुतासिर, जबकि 1,31,21,000 से ज्यादा मरीज सेहतियाब हुए। मुतासरा मुल्कों में अमरीका बदस्तूर पहले, ब्राजील दूसरे और भारत तीसरे नंबर पर मौजूद। ग्वादर में $230 मिलियन की लागत से बैनुल-अक़वामी तर्ज के एयरपोर्ट की तामीर तेजी से जारी। रनवे पर मुसाफिर बरदर त्यारे A380 को भी लैंडिंग और उड़ान भरने की सहूलत होगी। ग्वादर एयरपोर्ट की तामीर से शहर की तरक्की के नए दौर में शामिल होगा, जबकि बैनुल-अक़वामी शहर का दर्जा भी हासिल कर लेगा। और महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद समेत बालाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बालाई सिंध और बलोचिस्तान में तेज हवाओं, गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ेंगी खबरों की तफसील की जानिब। और सबसे पहले अहम खबर आपको दें, वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ। इजलास में मुल्क की मजमूई इक़्तिसादी और सियासी सूरत हाल पर गौर किया गया।
وفاقی کابینہ کا اجلاس وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں ملک کی مجموعی اقتصادی اور سیاسی صورتحال پر غور کیا گیا، جبکہ ملک میں کرونا وائرس کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی نے اپوزیشن کے مثبت رویے کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں نہ صرف حکومتی بلکہ اپوزیشن جماعتوں نے جس طرح بالغ نظری کا مظاہرہ کیا وہ قابل تحسین ہے۔ وزیر خارجہ نے ایف اے ٹی ایف اور کشمیر کے حوالے سے 6 اگست کو بلائے گئے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں اپوزیشن کی شرکت اور قانون سازی میں معاونت پر مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف میاں شہباز شریف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو شکریہ کے خطوط ارسال کیے۔ وزیر خارجہ نے اپنے خطوط میں کہا کہ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں نہ صرف حکومتی بلکہ اپوزیشن جماعتوں نے جس طرح بالغ نظری کا مظاہرہ کیا وہ قابل تحسین ہے۔ میں اپوزیشن کے مثبت رویے کی تعریف آن فلور آف دی ہاؤس بھی کر چکا ہوں۔ مخدوم شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پارلیمنٹ میں موجود حکومتی اور اپوزیشن جماعتوں نے ایک مرتبہ پھر ثابت کر دیا ہے کہ قومی مفادات کے تحفظ کے لیے پارلیمنٹ میں موجود تمام سیاسی جماعتیں ایک ہی موقف کی حامل ہیں۔ وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ بھارت کی طرف سے مقبوضہ کشمیر میں کیے گئے 5 اگست 2019 کے غیر آئینی اور یک طرفہ اقدامات کو بھی پارلیمنٹ کی تمام سیاسی جماعتوں نے مشترکہ قرارداد کے ذریعے متفقہ طور پر مسترد کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر سمیت اہم قومی معاملات میں ہم اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنے کے متمنی ہیں اور اپوزیشن کی جانب سے سامنے آنے والی قابل عمل تجاویز کو ہمیشہ اہمیت دیتے رہیں گے۔ مخدوم شاہ محمود قریشی نے مزید کہا کہ کشمیر پالیسی کے حوالے سے آئندہ کا لائحہ عمل مرتب کرنے کے لیے آپ کی جانب سے مثبت تجاویز کا منتظر رہوں گا۔ پی آئی نے جشن آزادی کی خوشیاں دوبالا کرنے کے لیے خصوصی پروازوں اور رعایتی پیکج کا اعلان کر دیا ہے۔ ہوابازی ڈویژن کی طرف سے جاری بیان میں وفاقی وزیر ہوابازی غلام سرور خان نے کہا کہ 14 اگست سے سکھر، ملتان اور گوادر کے لیے ملک کے مختلف حصوں سے پروازوں کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ اندرون ملک سیاحت کو فروغ دینے کے لیے یوم آزادی کی چھٹیوں میں گلگت اور اسکردو کے لیے رعایتی کرایوں کے ساتھ خصوصی اضافی پروازیں چلائی جا رہی ہیں۔ جشن آزادی پیکج کے تحت اسلام آباد، لاہور اور کراچی کے مابین 14 پروازوں پر کرایوں میں 14% تک کی رعایت دی جائے گی اور سامان کی حیران کن حد تک 73 کلو بھی کر دی گئی ہے۔ وفاقی وزیر نے مزید کہا کہ برطانیہ اور یورپ کے لیے پی آئی اے کا متبادل فضائی آپریشن بحالی کی طرف گامزن ہے۔ 14 اگست سے برطانیہ کے لیے متبادل انتظامات کے تحت فضائی آپریشن بحال کیا جا رہا ہے۔ پیرس کے لیے بھی پی آئی اے کی 2 خصوصی پروازوں کا شیڈول جاری کر دیا گیا ہے، جبکہ 15 اگست کو پیرس سے اسلام آباد اور 16 اگست کو اسلام آباد سے پیرس پرواز روانہ ہوگی۔ پیرس سے اسلام آباد کے لیے دوسری پرواز 29 اگست اور اسلام آباد سے پیرس کے لیے 30 اگست کو پرواز روانہ کی جائے گی۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے کہا کہ ضلع دیر بالا میں پہلا احساس نشوونما مرکز قائم کر دیا گیا ہے۔ خواتین اور ان کے بچوں کو سہولت فراہم کی جائے گی۔ احساس نشوونما مرکز کے اجرا پر اپنے پیغام میں انہوں نے کہا کہ ماؤں اور نوزائیدہ بچوں کو بچانے کے لیے دیر بالا میں کل 6 نشوونما مراکز کھولے جائیں گے، جبکہ ملک بھر کے 9 اضلاع میں مجموعی طور پر 33 مراکز قائم کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم جلد ہی اس پروگرام کا باقاعدہ اجرا کریں گے۔ ہر احساس نشوونما مرکز پر احساس کی صارف خواتین اور ان کے بچوں کو بہت سی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ چیدہ سہولیات میں صارفین کا اندراج، طبی معائنہ، آگاہی نشست، صحت بخش غذا اور مندرجہ صارفین کے لیے صحت نشوونما کی دیکھ بھال وغیرہ بھی شامل ہے۔ صارفین کو نقد نشوونما وظائف کی یہ سہولت ترسیل کے لیے ہر نشوونما مرکز پر ATM مشینیں بھی نصب کی جا رہی ہیں۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں، اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر نے کہا کہ اقلیتی برادری کے حقوق کا تحفظ موجودہ حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ اسلام تمام مذاہب کے ماننے والوں کو مساوی حقوق فراہم کرتا ہے۔ اقلیتوں کے قومی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ آئین پاکستان بھی اقلیتی برادری کے حقوق کی ضمانت دیتا ہے۔ تمام اقلیتوں کو اپنے مذہب اور عقائد کے مطابق زندگی گزارنے کی مکمل آزادی دیتا ہے۔ موجودہ حکومت اقلیتوں کے تحفظ کے لیے اس تحفظ پر بھی یقین رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ 11 اگست 1947 کو قائد اعظم محمد علی جناح نے قانون سازی اسمبلی کے پہلے اجلاس سے خطاب کیا تھا۔ اس خطاب میں بھی قائد اعظم محمد علی جناح نے اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کی بات کی تھی۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے خطاب میں پاکستان میں بسنے والے تمام مذاہب کو مساوی حقوق دینے کے کہا تھا، جبکہ بابائے قوم نے خطاب میں کہا تھا کہ پاکستان میں ہر کسی کو اپنے عقیدے اور مذہب کے مطابق عبادات کرنے کی مکمل آزادی ہوگی۔ اسد قیصر نے مزید کہا کہ قائد اعظم کے فرمودات کی روشنی میں اقلیتی برادری کے حقوق کا تحفظ یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اقلیتوں کو مذہبی رسوم و رواج کے مطابق زندگی بسر کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔
قومی احتساب بیورو لاہور میں آج مریم نواز کو غیر قانونی اراضی کیس میں ذاتی حیثیت میں موقف لینے کے لیے طلب کیا گیا تھا، تاہم نون لیگی کارکنوں اور پولیس میں تصادم کے باعث مریم نواز کو پیشی کی فوری طور پر منسوخ کر دیا گیا ہے۔ نیب اعلامیہ کے مطابق نیب کے 20 سالہ دور میں پہلی مرتبہ ایک آئینی اور قومی ادارے کے ساتھ اس نوعیت کا برتاؤ روا رکھا گیا، جس میں نیب کی عمارت پر پتھراؤ کرتے ہوئے کھڑکیوں کے شیشے توڑنے کے علاوہ نیب کے عملے کو بھی زخمی کیا گیا ہے۔ نیب کی جانب سے مسلم لیگ نون کے عہدیداروں اور دیگر شہرپسند عناصر کی جانب سے قانونی کارروائی میں بھی منظم انداز میں مداخلت کی تحقیقات کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ اس غیر قانونی اقدام اور کار سرکار میں مداخلت کی FIR درج کروانے کا بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے سیاسی ابلاغ ڈاکٹر شہباز گل نے کہا کہ کسی مہذب سیاسی سسٹم میں جھوٹ اور جعل سازی میں ملوث شخصیت کو ہیرو بنا کر پیش نہیں کیا جاتا۔ اپنے ٹویٹ میں مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز شریف کے حق میں نعرے لگاتی چند خواتین کی ویڈیو شیئر کی گئی۔ ویڈیو میں یہ خواتین تیری آواز میری آواز مریم نواز کے نعرے لگا رہی ہیں۔ ڈاکٹر شہباز گل نے سوال کیا کہ کیا کسی مہذب سیاسی نظام میں میری لندن تو کیا پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں کا بیان دینے والی اور قطری خطوں کو کیلبری کوئن کے نام سے پہچان رکھنے والی شخصیت کو اس طرح سے ہیرو بنا کر پیش کیا جا سکتا ہے؟ ڈاکٹر شہباز گل نے کہا کہ ہمارے معاشرے میں سچ اور جھوٹ کا کوئی فرق نہیں رہ گیا، ایسے رویے احتساب کا منہ چڑھاتے ہیں۔ دوسری جانب وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے بیگم صفدر اعوان کی نیب پیشی پر اپنے ویڈیو بیان میں کہا کہ بیگم صفدر اعوان کی جلوس کے ساتھ نیب حاضری 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی سے مترادف ہے۔ انہوں نے کہا کہ بیگم صفدر اعوان کا دعویٰ تھا کہ ان کی لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں، آج سینکڑوں کنال اراضی کی رجسٹریاں اور ملکیتی کاغذات ان کا منہ چڑھا رہے ہیں۔ فیاض الحسن چوہان نے کہا کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بیگم صفدر اعوان شرمندگی، انکساری اور عاجزی کے ساتھ نیب میں پیش ہوتی، لیکن ان کی چوری کے اوپر سینہ زوری، جٹائی اور جرت کو سلام ہے۔ لیگی قائدین اپنے کارکنان کو بتائیں کہ یہ ذلت، کرپشن، جگ ہنسائی اور لوٹ مار کی جنبش تھی۔ انہوں نے کہا کہ ان جلسے جلوسوں کے زور پر شریف خاندان اور لیگی قائدین احتساب سے نہیں بچ سکتے۔ میری لندن تو کیا، میری تو پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے، اور آج یہ سینکڑوں کنال کی اراضی کا جناب یہ ثبوت سامنے آ رہے ہیں۔ تو آج جو نون لیگ کے قائدین نے اور بیگم صفدر اعوان نے جو ماحول بنایا تھا، میں یہ سمجھتا ہوں یہ قابل مذمت ہے۔ اس کم از کم ٹی وی انٹرویو میں جس میں انہوں نے کہا تھا کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے، اس کے بعد آج تو ان کو بڑی شرمندگی کے ساتھ، بڑی عاجزی کے ساتھ، بڑی انکساری کے ساتھ اور بڑے چھپ چھپ کے جو ہے وہ نیب کی کارروائی میں آنا چاہیے تھا۔ لیکن میں سلام پیش کروں گا ان کی ڈھڑائی کو، سلام پیش کروں گا ان کی کرپشن کے اوپر اور چوری کے اوپر جناب جرت اور ہمت کو، کہ آج جلوس لے کر آئے اور اپنے کارکنان کو بھی لٹھیاں ڈلوائیں، کہ آج جلوس لے کر آئے اور اپنے کارکنان کو بھی لٹھیاں ڈلوائیں۔ لیکن بہرحال بیگم صفدر اعوان صاحبہ اور نون لیگ کے قائدین کو اپنی خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں، وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی، ترقی، اصلاحات اور خصوصی اقدامات اسد عمر نے کہا کہ کرونا وائرس کی وبا ابھی بھی ملک سے ختم نہیں ہوئی۔ اس مہلک وبائی مرض کو شکست دینے کے لیے احتیاط لازمی ہے۔ اس بیماری پر قابو پانے اور حکومتی پالیسیوں پر عمل درآمد کو یقینی بنانے پر تعاون پر عوام کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ حکومت نے 2 دن پہلے معیشت کی بحالی کے لیے بند سیکٹرز کو کھولنے کا جو فیصلہ کیا، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ملک سے اس مہلک وبائی مرض کا خاتمہ ہو چکا ہے، بلکہ یہ بھی ابھی بھی موجود ہے اور ہمیں اس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے مزید احتیاط کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ وفاق، صوبوں اور فوج نے جس طرح سے مل کر کام کیا ہے، اس کی نظیر نہیں ملتی۔ انہوں نے بتایا کہ اپریل میں TTQ پالیسی کا جامع منصوبہ بنایا گیا ہے، جس کے تحت قومی، صوبائی، ضلعی اور تحصیل کی سطح پر ٹیمیں بنائیں گے، اور اس وقت ملک بھر میں تقریباً 10,500 سے زیادہ لوگ TTQ پالیسی کے تحت اس بیماری کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ بات کرتے ہیں ملک بھر میں کرونا وائرس کا زور ٹوٹنے لگا، صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 2,61,246 ہو گئی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کرونا وائرس کے حوالے سے تازہ ترین اعداد و شمار جاری کر دیے ہیں۔ ملک بھر میں کرونا کے ایکٹیو کیسز کی تعداد 17,833 رہ گئی۔
गुज़िस्ता 24 घंटों के दौरान 521 नए केसेस रिपोर्ट हुए। दादोशुमार के मुताबिक सिंध में 5,861, पंजाब में 6,133 के एक्टिव केसेस रह गए हैं, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में 1,833, बलूचिस्तान में 1,366, इस्लामाबाद में 2,115 फ़ाल केसेस हैं, आज़ाद कश्मीर में 176, जबकि गिलगित बल्तिस्तान में 359 केसेस बाकी रह गए हैं। गुज़िस्ता 24 घंटों में मज़ीद 15 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं, जिसके बाद अमवात की मजमूई तादाद 6,112 हो गई है। पाकिस्तान के बाद अब बात करते हैं दुनिया भर में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद 7,38,956 हो गई है। ताहम वायरस से 2,02,57,000 से ज़्यादा अफराद मुतासिर हुए हैं। ताज़ा तरीन दादोशुमार के मुताबिक सेहतयाब होने वालों की तादाद में 1,31,21,000 से बढ़ चुकी है। इस वक्त कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद 63,96,000 से ज़्यादा है। मुतासरीन मुल्कों में अमेरिका 52 लाख से ज़्यादा मरीजों के साथ बदस्तूर पहले नंबर पर, ब्राज़ील 30,57,000 मरीजों के साथ दूसरे नंबर पर मौजूद है, जबकि भारत 22,69,000 से ज़्यादा मरीजों के साथ तीसरे नंबर पर मौजूद है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से वफाकी वज़ीर गुलाम सरवर खान की क़यादत में ज़िला रावलपिंडी की अरकान असम्बली ने मुलाकात की है। मुलाकात में सियासी सूरत हाल, पार्टी अमूर और फ्लायामा के मनसूबों पर बातचीत की गई। अरकान असम्बली ने वज़ीर आला को अपने हलकों के मसाइल, तरक्याती कामों और फलाह-ए-आमा के मनसूबों पर पेशरफ्त से आगाह किया। वज़ीर आला पंजाब ने अरकान असम्बली से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में अवामी खिदमत के सफ़र को तेज़ी से आगे बढ़ाएंगे। उन्होंने कहा कि कोरोना का फैलाव रोकना हमारी हुकूमत की बड़ी कामयाबी है। वज़ीर आज़म इमरान खान की इसदाद कोरोना की हिकमत अमली को हर जगह सराहा गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में नया पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। पंजाब में कारोबार खुल गए हैं। सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि रावलपिंडी शहर के मसाइल के हल के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रहे हैं। नाला की तामीर 9 से सैलाब के दौरान होने वाली तबाहकारियों पर काबू पाने में मदद मिलेगी। नाला लई और एक्सप्रेस वे के प्रोजेक्ट पर मजमूई तौर पर 85 अरब रुपए लागत आएगी। उन्होंने बताया कि पुलिस ऐप के जरिए रावलपिंडी के शहरियों को ऑनलाइन खिदमात की सहूलत फराहम की गई है। इसके अलावा रावलपिंडी में ख्वाजा सराह कम्यूनिटी के लिए तहफ़्फ़ुज़ सेंटर कायम किए गए हैं। पुलिस में नफरी की कमी को पूरा करने के लिए 10,000 भर्तियाँ भी कर रहे हैं। वज़ीर वाइल्ड लाइफ एंड फिशरीज़ पंजाब सैयद शमशाम अली शाह बुखारी ने बहावलपुर चिड़ियाघर का दौरा किया, जहां उन्होंने पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का आगाज़ किया। इस मौका पर सैयद शमशाम अली शाह बुखारी ने कहा कि हर किस्म की गैर कानूनी शिकार पर मुकम्मल पाबंदी है और किसी को भी गैर कानूनी शिकार की इजाज़त नहीं दी जाएगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि वफाकी हुकूमत के अहकामात की रोशनी में पंजाब में चिड़ियाघर, वाइल्ड लाइफ पार्क और सफारी पार्क आज से अवाम के लिए खोल दिए जाएंगे। खबरों में शामिल करते हैं खबर ग्वादर से, जहां पर $230 मिलियन की लागत से बैनुल-अक़वामी तर्ज के एयरपोर्ट की तामीर तेज़ी से जारी है। ग्वादर एयरपोर्ट की तामीर से शहर तरक्की की नए दौर में शामिल होगा। सीपेक अथॉरिटी के हुक्काम के मुताबिक पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी मनसूबे के तहत ग्वादर शहर को मरकज़ी अहमियत हासिल है। ग्वादर में बैनुल-अक़वामी तर्ज का एयरपोर्ट होना चाहिए और यह इंतहाई ज़रूरी अमर था। ग्वादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तामीर का आगाज़ गुज़िश्ता साल हुआ था और मनसूबे पर काम ज़ोर शोर से जारी है। ग्वादर की जदीद तरीन एयरपोर्ट के रनवे पर दुनिया के सबसे बड़े त्यारे A380 मुसाफिर बरदर त्यारे भी लैंडिंग कर सकते हैं और उड़ान भरने की सहूलत भी मौजूद है। हुकूमत ग्वादर में जारी तमाम तरक्याती मनसूबे मुकम्मल करने के लिए पुरज़्म है। एयरपोर्ट की तामीर से जहां ग्वादर बैनुल-अक़वामी शहर का दर्जा हासिल कर लेगा, वहीं इस मनसूबे से तरक्की की इंतहाई मुआवन भी साबित होगा। शहद न सिर्फ तवानाई से भरपूर ग़िज़ा है, बल्कि इसमें मुख्तलिफ बीमारियों के लिए शफा भी है। शहद मुख्तलिफ मराइल से गुजर कर शहद की मक्खियों के ज़रिए तैयार होता है, जबकि जंगल में भी कुदरती तौर पर पाया जाता है। दौर जदीद में चित्राल में मक्खियों से शहद किस तरह हासिल किया जाता है और कोरोना वायरस ने इस कारोबार के मुतालिक अफराद को कैसे मुतासर किया, बता रहे हैं चित्राल से गुल हमाद फारूकी अपनी इस रिपोर्ट में। शहद न सिर्फ तवानाई से भरपूर ग़िज़ा है, बल्कि इसमें मुख्तलिफ बीमारियों के लिए शिफा भी है। ये शहद मुख्तलिफ मराहिल से गुजर कर शहद की मक्खियों के जरिए तैयार होता है। शहद जंगल में भी कुदरती तौर पर पाए जाते हैं, मगर आजकल इसे फार्म के अंदर मक्खियों के जरिए तैयार करवाया जाता है। लकड़ी से बने हुए संदूकनुमा पेटियों में इन शहद की मक्खियों को पाला जाता है और ये पेटियाँ ऐसी जगह रखे जाते हैं जहाँ आसपास दरख्त और पौधों में फूल मौजूद हो, क्योंकि ये शहद की मक्खियाँ इन फूलों का रस चूस कर पीती है और इससे शहद बनता है।
1 माह बाद इन छज्जों को पेटियों से निकालकर एक खास मशीन में डालते हैं और इसे तेजी से घुमाकर हवा की दबाव की मदद से उससे शहद निकाला जाता है, जो एक टपका में भर दिया जाता है। इसके बाद उनको मुख्तलिफ बर्तनों में पैक करके भेज दिया जाता है। कोरोना वायरस के बायस दुनिया भर में जो वबा फैली थी, इससे जहां दीगर कारोबार मुतासिर हुआ, वहाँ उससे शहद के सनत को भी बहुत नुकसान पहुंचा। चतराल के बालाई इलाके में एक कुदरती जंगल के करीब रखे हुए शहद की मक्खियों का रखवाला रसूल खान का कहना है कि वो पिछले 40 सालों से ये कारोबार कर रहा है और हर साल शब कदर जिला चारसदे से ये मक्खियाँ चतराल लाकर पालता है, मगर इस साल बुरी तरह मुतासिर हुआ। लॉकडाउन की वजह से वो इन मक्खियों को कहीं पुलों के करीब नहीं ले जा सके, जहाँ उनको खुराक मिलता है, और उनको घर पर रखकर जेब से खुराक देना पड़ा। बस इस मुश्किलात का सामना है कि यार इस साल पर ये लॉकडाउन की वजह से जो है ना हमारा कारोबार बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया। एक तो रास्ता बंद था, जिधर गाड़ी लोड करता था तो पुलिस वाला नहीं छोड़ता था, उसकी वजह से जो है ना हमारा बहुत नुकसान हो गया। मदन नहीं हो गया, फूल पर जो है ना हमारा मक्खी नहीं पहुंच गया। हुकूमत की तरफ से हमारा कोई मदद नहीं हुआ है। उनका कहना है कि आलमी इदारा सेहत की जानिब से कोरोना से मुतासरीन लोगों के लिए इमदाद तो आया, मगर शहद के कारोबार करने वाले लोगों को कुछ भी नहीं मिला, न उनके साथ हुकूमत की तरफ से कोई तावन हो रही है। रसूल खान ने इंकशाफ किया कि लॉकडाउन की वजह से उनको 50 लाख रुपए का नुकसान का सामना हुआ, और दूसरी जानिब पुलिस भी हमें तंग कर रही है। यार बस ये होना चाहिए कि वो कर्जे का ऐलान करे कि यार ये मक्खी वाला को कर्जा दे तो अच्छा होगा। जी सर, हम चीनी देते हैं ना, खिलाते हैं ना, ये तो फिर भूखे से मर जाते हैं और भाग जाते हैं ना। इसको हम इतना चीनी देते हैं कि ये छत्तों में जमा नहीं करे। रसूल खान ने सूबाई और वफाकी हुकूमत से मुतालबा किया है कि उनके साथ माली तौर पर मदद की जाए या उनको बिला सूद कर्जा दिया जाए, ताकि वो अपना कारोबार जारी रख सके, क्योंकि मौसम ख़ज़ान और सर्दियों में जब दरख्तों के पत्ते जल जाते हैं, वो इन मक्खियों को घर पर रखकर उनको लाखों रुपए का चीनी खिलाता है, ताकि ये मक्खियाँ कहीं और न जाए, और सिर्फ चंद माह उनका सीज़न होता है। शहद में अल्लाह ताला ने शिफा रखा हुआ है और ये कई बीमारियों के इलाज है। ये लोग ज़िला चारसदा शबकदर से ताल्लुक़ रखते हैं, हर साल यहाँ पे आकर बालाई चतराल में शहद की मक्खियाँ रखते हैं, उससे शहद निकालते हैं, मगर इस साल लॉकडाउन की वजह से ये काफ़ी मुतासर हो गए। ये लोग हुकूमती इदारों से मुतालबा करते हैं कि इनके साथ माली तौर पर मदद की जाए, ताकि ये इस सेक्टर को मज़ीद तरक्की दे और बेहतरीन शहद दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को एक्सपोर्ट करें, और इससे पाकिस्तान को ज़रिए मुबादला आएगा। गुल अहमद फारूकी, APP VNS चतराल। APP न्यूज़ से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए APP न्यूज़। जहाँ पर विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट apv.com.pk।